अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मशाल टाइम्स और मैं हूं मीर मुदस्सिर। हर बार मशाल टाइम्स की पूरी टीम आप तक नए प्रोग्राम्स लाने में अपना अहम किरदार तो निभाती है, लेकिन जो सियासी सूरत हाल है जम्मू कश्मीर के अंदर, उस हवाले से जो सियासी लीडरान है, किसी भी वो सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, उनसे हम बातचीत करते हैं और ये अक्सबंदी उसकी करते हैं कि आखिर जो आजकल की जम्मू कश्मीर के अंदर सियासी सूरत हाल है वो किस कदर बनी है। क्या जो इस वक्त की सियासत हो रही है जम्मू कश्मीर के अंदर, क्या वही सही है, या जो इससे पहले की सियासत थी, यानी मैं दफ़ा 370 के पहले की भी बात कर रहा हूँ और दफ़ा 370 के बाद की भी बात कर रहा हूँ, या जहां हम 2014 की बात करेंगे जम्मू कश्मीर की, उससे पहले क्या था और 2014 के बाद सूरत हाल इस वक्त जम्मू कश्मीर की क्या है। नए मेहमानों के साथ हम रूबरू आपको कराते हैं, जिनसे भी हम बातचीत करते हैं। तो आज हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान हैं ज़िला कुलगाम से ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम शख्सियत, जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस में काफ़ी वक्त गुजारा और आज भी है, किसी नाम की मोहताज नहीं है। सकीना इतू जी, जिन्होंने करीबन 10 से 12 साल वजारत में भी कदम रखा, क्योंकि वजीर भी रही है जम्मू कश्मीर की। इनसे भी हम जानेंगे कि सियासी सूरत हाल जो है वो किस कदर है। सवाल अभी हमने नहीं किया, पहले इनको हम खैर मकदम अपने प्रोग्राम में करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बात करने का मौका दिया है। मैम, काफ़ी वक्त से आप सियासत में हैं और हम ये आजकल देखते हैं कि अगर हम इस कुलगाम के आपके जो नूराबाद की कॉन्स्टिट्यूंसी है, यहाँ की अगर हम बात करेंगे तो ये सुनने को मिलता है कि 2014 के बाद यहाँ सब कुछ हुआ, यहाँ तरक्की हुई। मैं आपसे जानूंगा 2014 से पहले की सिचुएशन क्या थी, उसके बाद की अब तक की क्या है। जैसे आपने जो सवाल किया है, इस सवाल के बहुत सारे मतलब हैं। मैं तो आपसे ही कहूँगी कि आप कभी भी जब आपको फुर्सत होगी, आप नूराबाद के 140 गाँव में जाइए और वहाँ लोगों से पूछ लीजिए। ये सिर्फ एनसी वालों से नहीं बल्कि आम लोगों से बात करके पूछिए कि नूराबाद के 140 गाँवों की रोड कनेक्टिविटी किसने दी है। चाहे वो सकीना इतू ने दी है या आज की सरकार ने दी है या उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार ने दी है। नूराबाद के हर गाँव में एजुकेशन में न्यू ओपनिंग, अपग्रेडेशन, आरईटी स्कीम किसने दी है। वो सकीना इतू के टाइम पे हुई है, उमर अब्दुल्ला सरकार साहब के दौरान, या 2019 के बाद हुई है। आप हर गाँव में जाके नूराबाद के ये पूछे कि जो नूराबाद के रूरल डेवलपमेंट ब्लॉक, चाहे वो पहलू हो, चाहे वो मंजगाम हो, चाहे वो डीके मरग हो, दमहाल हाजी पूरा को छोड़ के, वो तो मेरे फादर ने दिया था यहाँ पे, वो किसने दिए। वो सकीना इतू के टाइम पे हुए हैं या आज के सरकार के दौरान हुए हैं। आप नूराबाद के 140 गाँव में जाके पूछिए कि जो 28 गेटेड ब्रिजेस नूराबाद में थे, वो 28 गेटेड ब्रिजेस किस सरकार ने तामीर किए हैं। उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार में, और जब सकीना इतू यहाँ के एमएलए थे, या 2019 में हुए। आप उन गाँवों में जाके ये पूछिए कि रिसीविंग स्टेशन यहाँ दमहाल हाजीपुरा में एक था, नागाम रिसीविंग स्टेशन किसने दिया, लैंड आइडेंटिफाई किसने की, अप्रूव किसने करवाया, और रिबन किसने काटा। हाँ, रिबन आज की सरकार के दौरान काटा गया है, ये एक उनकी डेवलपमेंट हो सकती है। आप टंगमरग में जाके टंगमरग एसटी एरिया में लोगों से पूछिए, यहाँ जो हट बने हैं वो किसने बनाए हैं, किसके दौरे इक़्तिदार में बने, सकीना इतू के दौरे इक़्तिदार में बने या वो आज की सरकार के दौरे इक़्तिदार में बने। वहाँ जो ट्रांसपोर्ट वालों के लिए हमने लैंड आइडेंटिफाई किया, उसको मैग्डमाइज किया, वो किसने किया है। वहाँ का जो स्कूल अपग्रेड किया है मिडिल से हाई, वो किसने किया है, सकीना इतू ने किया है कि आज की सरकार ने किया है। वो खुद बताएंगे। उनको बताइए कि 16 करोड़ की जो मॉडल एकलव्य रेजिडेंशियल वहाँ पे बना है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम थी। 2 आए थे, एक मुफ्ती साहब पहलगाम लेके गए थे, एक सकीना इतू ने टंगमरग एसटी लोगों के लिए लाया था। उनको बताइए 19 से पहले जो टंगमरग में एसटी बच्चों के लिए सकीना इतू ने हॉस्टल दिया था, वहाँ वो तालीम हासिल करते थे और खाने पीने का इंतज़ाम होता था, वो किसने वहाँ से उठाया। इसी तरह आंगनवाड़ी प्रोजेक्ट, चाहे वो दमहाल हाजीपुरा हो, चाहे वो पहलू हो, अगर उसमें 2000-3000 हमारी बहनें काम करती हैं, वो किसने दिया। वो आज की सरकार ने दिया क्या, सकीना इतू के टाइम पे
जब वो नूराबाद की MLA थी और उमर अब्दुल्ला साहब जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर थे। 136 गांवों की रोड कनेक्टिविटी, 28 गटेड ब्रिज, यहाँ पे दनियो कंडी मरग का रूरल डेवलपमेंट ब्लॉक, खुल अहमदाबाद का तहसील हेडक्वार्टर, दमहाल हाजीपोरा में आज SDM साहब बैठते हैं। वो किसकी बदौलत बैठते हैं? जब उमर अब्दुल्ला साहब ने उस टाइम तहसील और ब्लॉक्स का जो जाल बिछाया है वो SDM किसके का दर्जा टाइम पे दिया। हुआ है? लाइसू गुदर रोड जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट था, जो किसी सरकार ने नहीं किया था, सकीना इतू ने उमर अब्दुल्ला साहब की चीफ मिनिस्ट्री में वो 1 साल में रोड कंप्लीट करवाया, इतना बड़ा ब्रिज बनवाया वहां पे। उनको बोले जो अर्जन का ब्रिज है उसकी संग बुनियाद किसने डाली थी? उसके कुछ काम जो हमने पैसा खर्च किया था वो किसने किया था? जो यहाँ लाइफ लाइन ब्रिज है जो नूराबाद कॉन्स्टिट्यूंसी को कनेक्ट करता है, वो निहामा ब्रिज है जो बहुत बड़ा ब्रिज है, वो फ्लड से डैमेज हुआ था। वो किसकी सरकार ने नया बनाया? फारूक अब्दुल्ला साहब की सरकार ने वो नया बनाया। आप बताइए, दमहाल हाजीपोरा का जो डिग्री कॉलेज है जो नया हमने दिया है, जब उमर अब्दुल्ला साहब चीफ मिनिस्टर थे, यहाँ के बच्चों और बच्चों को कुलगाम जाना पड़ता था, वो डिग्री कॉलेज किसकी सरकार में हुआ? उमर अब्दुल्ला साहब के सरकार में हुआ या आज LG साहब के सरकार में हुआ? उस कॉलेज की 18 करोड़ की बिल्डिंग जो बनी है खूबसूरत, जब आप यहाँ से जाएंगे उसको देख लीजिए, वो बिल्डिंग किसने बनाई है? आज अगर नूराबाद के हजारों बच्चे वहाँ पे ज़ैर तालीम हैं, उनको आसाइश मिलती है, वो किसने किया? वो सकीना इतू ने किया है। आज अगर दमहाल हाजीपोरा में सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, वो किसने किया? उसको अगर हमने 18 करोड़ की बिल्डिंग बनाई है, वो बिल्डिंग आपने इस बुनियाद पे छोड़ी है कि ये NC की सरकार में, उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार में बनी है, पैसा ज़ाया कर रहे हैं, उस बिल्डिंग को टेकअप नहीं कर रहे हो, हॉस्पिटल वहां तक नहीं ले पा रहे हो। ये हमारी कारकर्दगी है। अगर यहाँ गवर्नमेंट जॉब हजारों RET टीचर्स को मिला है, वो उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार में, फारूक अब्दुल्ला साहब की सरकार में और सकीना इतू के MLA होने के टाइम पे मिला है। अगर यहाँ 300-400 लड़के DGP साहब की भर्ती से सिलेक्ट हो गए हैं, वो किसने किया है? वो सकीना इतू MLA नूराबाद थी और उमर अब्दुल्ला साहब चीफ मिनिस्टर थे। अगर यहाँ हजारों में SPO लगाए गए, वो किसके सरकार में? आज मुझे बताइए, आपने किसको रोजगार दिया है? अगर यहाँ रिक्रूटमेंट हुई है जिसमें लाखों बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, नौकरियां मिली हैं, आज तो नहीं मिल रहा है। आज तो आप आवाज नहीं उठाने देते हो। अगर लोग ट्रांसफार्मर के ऊपर बात कर रहे हैं, यहाँ फूड एंड सप्लाईज के स्टोर, फूड स्टोर डाले, वो किसने डाले हैं? सकीना इतू ने डाले हैं। इंटरनल एडजस्टमेंट करने की जरूरत पड़ी। यहाँ लोग दमहाल हाजीपोरा से 10 गाँव राशन लेते थे, लेकिन हमने डोर स्टेप्स पे पहुंचा। यहाँ अगर वाटर सप्लाई स्कीम आज दमहाल हाजीपोरा के 10,000 आबादी उसमें कवर की है, वो सकीना इतू ने की है 010 में। इसी तरह मंदगुरी में, वारीपोरा में, सियारपोरा में, यारिखा में, दबदबन में। तो आज आप बताइए आपने क्या किया? अगर आपने कुछ किया है, रोजगार कितनों को दिया है, रोड कनेक्टिविटी कितनी की है? आप आज उसी रोड जो हमने बनाए हैं उन पे कहीं पे मैग्डमाइज कर रहे हैं, 1 किलोमीटर, आधा किलोमीटर। अगर आप उसको अचीवमेंट समझते हैं तो ठीक है, अगर ये आपकी अचीवमेंट है तो उसको अचीवमेंट कहिए। आज अगर लोग बात नहीं कर सकते हैं तो वो आज की देन है, लेकिन हमारे टाइम पे लोग बात करते थे। ट्रांसफार्मर खराब होता था, प्रोटेस्ट करते थे। दमहाल हाजीपोरा में मेरे फादर के टाइम पे 1 ट्रांसफार्मर है, आज यहाँ 15-20 ट्रांसफार्मर है। वो किसने दिए? वो सकीना इतू ने दिए। आज भी हमने MP फंड में काफी ट्रांसफार्मर्स दिए जो लोगों ने डिमांड किए। आज यहाँ सरपंच पंच हमारे हैं 90%, आज DDC मेंबर हमारे हैं। आज भी अगर हम काम करते हैं वो लोगों के लिए करते हैं, अपने लिए नहीं करते हैं। एक बात ज़रूर आपको कहना चाहूँगा, शायद आप लोगों को भी पता नहीं होगी, ये वो सकीना इतू हैं जो एक वक्त में ये ख्वाब रखती थी कि इनका एम है ये डॉक्टर बने। किसी हद तक ट्रेनिंग भी ली, लेकिन अचानक मूड बदला सियासत में आने का, क्योंकि वहाँ भी लोगों की खिदमत करनी थी उस प्रोफेशन में रह के भी। तो अगर सियासी नुक्ते नज़र से देखेंगे तो एक इबादत भी समझा जाता है, क्योंकि लोगों के बहुत अच्छे काम होते हैं, बहुत सारी परेशानियां लोगों की होती हैं। हम इन्हीं से जानेंगे कि डॉक्टर बनने का ख्वाब वो कहाँ रह गया और सियासत में आने का फिर उसके बदले में मकसद क्या रहा, कब पहला इलेक्शन लड़ा और पहली बार जब इलेक्शन में जीत हासिल की, उस वक्त की जो दिल की धड़कनें थी वो क्या कह रही थी। क्योंकि एक प्रोफेशन छोड़ना, एक एम को छोड़ना, उसकी कुर्बानी देना एक बहुत बड़ी बात समझी जाती है।
जी, ये सही बात है बिल्कुल। मैं तो बचपन से ही डॉक्टर बनना चाहती थी, मेरा बहुत बड़ा शौक़ था। इवन मेरे फ़ादर भी अक्सर मुझे यही कहते थे कि आपको डॉक्टर बनना है, और अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो चीज़ मैंने हासिल करी थी। डॉक्टर मैं बनने को तैयार थी, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ जो मेरे फ़ादर का जो हादसा हुआ है, और जो मेरी वो ख़्वाहिश थी, जो मेरा एम था डॉक्टर बनने का, जीएमसी भोपाल में मुझे सीट मिली थी। वहाँ पे मैं अपनी तालीम हासिल कर रही थी डॉक्टरी की। लेकिन अचानक जब मेरे फ़ादर को शहीद किया गया है मिल्टन टोन ने, हमारे इस घर में जहाँ आप बैठे हैं, लगभग 10 के करीब मिल्टन अटैक हुए हैं। जब हमने 90s में यहाँ से माइग्रेशन जम्मू की है, हम उस वक़्त पढ़ते थे, लेकिन उसके बाद हमारा सिलेक्शन हुआ। लेकिन 94 में जब मेरे फ़ादर मस्जिद में नमाज़ के लिए गए, मिल्टन टोन ने उनको वहाँ पे शहीद किया। मैं उस टाइम जीएमसी भोपाल में अपनी तालीम डॉक्टरी की हासिल कर रही थी, और ये मुझे लगता है कि ये एक ऐसी खबर थी कि जिसको इंसान लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता है। एक ऐसा हादसा था ये जिसने हमारी पूरी लाइफ ही तहस-नहस कर दी, हमारे पूरे घर को तहस-नहस कर दिया, और हम सब जितनी भी बहनें थी हमारी ज़िंदगियों को तहस-नहस कर दिया। और जो मेरा ख्वाब था डॉक्टर बनने का, लोगों की उसमें खिदमत करने का एज़ डॉक्टर, उस ख्वाब को मुझे दफनाना पड़ा। और एक्सीडेंटल तौर पे मुझे सियासत में एंट्री करनी पड़ी। वो भी जब मुझे लोगों का यहाँ प्रेशर आया, और ख़ासकर मेरी फैमिली का बहुत प्रेशर आया, क्योंकि हम लोग 5 बहनें हैं, हमारा भाई नहीं है। तो फिर मेरी माँ ने भी मुझे बहुत प्रेशर किया, मेरे रिश्तेदारों ने भी। लोगों ने कहा नहीं, इतो साहब की फैमिली से कोई आना चाहिए, कारवान आगे चलाना है। हाँ, ये हमें नाम रखना है, उस नाम को ज़िंदा रखना है। और मेरे घर पे जब प्रेशर आया तो घर वालों ने मेरे ऊपर प्रेशर किया है, ख़ासकर मेरी माँ ने। उस टाइम तो मैंने बिल्कुल नहीं माना था, मैंने कहा अभी मैं तैयार हूँ डॉक्टर बनने के लिए, इस टाइम मेरे ऊपर ये जुल्म मत करो, कम से कम बनने दो, उसके बाद मैं देख सकती हूँ क्या करना है आगे, कम से कम डॉक्टर लगना चाहिए। लेकिन उस टाइम सिचुएशन ऐसी हो गई है, तो माँ ने नहीं माना है। फिर मुझे ही मजबूरन डॉक्टरी छोड़ के, एमबीबीएस की पढ़ाई छोड़ के मुझे पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी पड़ी। और ये सही हकीकत है कि मेरा कोई ख्वाहिश नहीं थी पॉलिटिक्स में आने का, क्योंकि मेरे फादर थे पॉलिटिक्स में, वो एक टीचर से उन्होंने शुरुआत की, फिर उन्होंने एमए किया इंग्लिश में। बहुत लैंडलॉर्ड फैमिली यहाँ मानी जाती थी, हमारे ग्रैंडफादर एक बहुत बड़े ज़मींदार थे इस इलाके में। उसके बाद फादर ने एमए करके फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अपना लॉ की डिग्री की है। तो उसके बाद उन्होंने इलेक्शन लड़ा है 77 में शेर कश्मीर के साथ। लोगों की बहुत खिदमत की थी, तो लोग चाहते थे इस फैमिली से हमें कोई आए, वो हमारी खिदमत उसी तरह की जिस तरह मरहूम शहीद वली मोहम्मद इत्तो साहब ने की है। फिर लास्ट पे मुझे मजबूर किया गया, और जब मैं आई तो मुझे मुझे लगता था कि 14 दिन की कैंपेनिंग थी, मैं ये करके फिर इलेक्शन तो नहीं जीतना है मुझे, लोग तो मुझे देंगे नहीं। वो कौन सा साल था? ये 96 का जी। तो मुझे वापस जाना पड़ेगा, और मेरी जो वहाँ की रूममेट थी उसको मैंने कहा थोड़ा सा इंतज़ार करना, अकेले रहना, मेरे बदले किसी को लेना नहीं रूम में, क्योंकि मैं 14 दिन के बाद वापस आऊँगी। और सही में ना, मैंने कपड़े अपने लाए, बुक्स, मेरा सारा वहीं सामान जो था वो पड़ा फोकस था नहीं एक्चुअली। नहीं, मेरा फोकस नहीं था, मैं क्योंकि हमने कभी की नहीं पॉलिटिक्स, फादर करते थे लेकिन हम लोगों को अलग रखते थे। उनका भी कभी ये नहीं था कि बच्चे कभी पॉलिटिक्स करें, क्योंकि ये है ही नहीं, ऐसा फेल नहीं है करने का। तो फिर जब मजबूर हो गए आए और इलेक्शन लड़ा। जब यहाँ आई, और यहाँ इतना दहशत था, लोग बाहर नहीं निकलते थे, क्योंकि हम जब यहाँ से चले गए रात को चले गए। फिर फादर को जब जम्मू में शहीद किया गया मिल्टन टोन ने, एक ही अटैक हुआ है मिल्टन टोन की तरफ से जम्मू में, जो शहीद वली मोहम्मद इत्तो साहब के ऊपर हुआ है। वरना तो जम्मू से जो लोग यहाँ से गए हैं वो सेफ रहे हैं, लेकिन डैडी का ये एक इंसिडेंट था जो जम्मू में हुआ है। उसके बाद मैंने अपने फादर को नहीं देखा, 2-4 दिन पहले मेरी बात हुई थी उनसे फ़ोन पे, लेकिन अचानक एक खबर आई, दिग्विजय सिंह जी जो वहाँ भोपाल के चीफ मिनिस्टर थे, उनकी बीवी आई, उसने मुझे कहा कि आपको जाना है। मैंने कहा क्यों, क्या बात है? कहा मदर आपकी बीमार है, क्योंकि मैं उसको जानती नहीं। लेकिन जब एयरपोर्ट पहुंची तो वहाँ दिग्विजय सिंह साहब और राजेश पायलट जी थे, उन्होंने मुझे लिया दिल्ली तक, और दिल्ली में फ़ारूक साहब थे। तो तब मुझे कुछ आइडिया हुआ कि फ़ारूक साहब यहाँ क्यों होते, कुछ ना कुछ है मेरे फादर के साथ। फिर जब हम आए कश्मीर तो डेड बॉडी को लेके आए, उसके बाद मैंने अपने फादर को कभी नहीं देखा है।
یہ سب سے بڑا حادثہ تھا ہماری لائف میں، جس نے ہماری لائف کو پورا چینج ہی کر دیا ہے۔ اس کے بعد سنبھلنا، پھر اٹھنا، پھر واپس کالج جانا پڑھائی کے لیے، یہ ایک بہت مشکل فیز تھا، کافی ساری اسٹرگل تھی، اور اس فیز سے باہر نکلنا اور پھر اٹھنا کھڑے ہونا ایک بہت ڈیفیکلٹ ٹائم تھا ہمارے لیے، پورے فیملی کے لیے، میرے لیے بھی، ہم سب بہنوں کے لیے۔ اور ڈیڈ باڈی کو جب لایا ہم نے یہاں برازولا برج میں، ہمیں 3 گھنٹے کنٹینیوسلی ملٹنٹو نے فائرنگ کی ہے، ڈیڈ باڈی کو نیچے رکھنا پڑا، ہمیں وہاں انتظار کرنا پڑا۔ پھر 3 گھنٹے کے بعد ہم لوگ یہاں پہنچے دمال ہانجی پورہ۔ یہاں پہ بھی مسجدوں میں اناؤنسمنٹ کیا تھا کہ جنازے کے لیے نہیں جائے کوئی، لیکن لوگ ان کو بہت چاہتے تھے کیونکہ انہوں نے لوگوں کی بہت خدمت کی تھی، اور بے باک سیاستدان تھے وہ، بے داغ سیاستدان تھے۔ تو لوگ آئے، گھروں میں نکلے، انہوں نے یہ ڈر نہیں رکھا کہ ملٹنٹ ہمیں مارے گی۔ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جنازے میں شامل ہو گئے ہیں، آخری رسومات اپنے لیڈر کو انہوں نے الوداع کیا ہے۔ اس کے بعد میں واپس جب گئی تو اس کے بعد 96 کا جو الیکشن یہاں ہوا، لوگوں نے پریشر کیا ہے کہ تو صاحب کی فیملی سے کوئی آنا چاہے۔ پھر ہم نے ماں کو بولا کہ آپ جاؤ، آپ کرو پولیٹکس۔ انہوں نے کہا نہیں، میں کیسے کر سکتی ہوں، میں نے تو کبھی نکلی ہی نہیں گھر سے باہر۔ تو لیکن پھر مجبوراً مجھے لوگوں نے کہا، اور مجھے پھر کالج چھوڑ کے آنا پڑا۔ جب پہلی بار یہاں آئی تو لوگوں نے مجھے وہاں اڈے میں اتارا، بولا آپ کچھ بولو، کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا، کوئی کنسیپٹ نہیں تھا۔ پھر لوگوں کے دکانوں میں جتنے بھی مٹھائیاں تھی سب کچھ انہوں نے میرے اوپر برسائے، اور میں کھڑا ہو کے کچھ 2-4 لفظ بولے میں نے، لیکن ہاں سب کے آنکھوں سے آنسو آئے۔ انہوں نے اتو صاحب کو اس ٹائم یاد کیا ہے، مجھے تو نہیں جانتے تھے، میرا نام بھی ان کو نہیں پتا تھا۔ آپ قریب 10 سے 12 سال رہی ہیں وزیر جموں کشمیر کی، تو کیا ایکسپیرینس رہا اس حوالے سے؟ کیونکہ پارٹی ایک بہت بڑی پارٹی تھی آپ کے پیچھے، نیشنل کانفرنس، جس کو آج بھی سمجھا جاتا ہے پچھلے کافی دہائیوں سے، تو اس دوران میں لوگوں کی کیا خدمت رہی جس کو آج بھی لوگ یاد کرتے ہیں؟ کیونکہ آج کل اگر دیکھا جائے تو وہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جو پچھلی سرکاروں نے، ایک نکتہ چینی سی ہو رہی ہے، پچھلی سرکاروں نے 17 سال میں سب کچھ کھایا، جموں کشمیر کے اندر خاندانی سیاست ہو رہی ہے، بہت ساری باتیں جو ہے سننے کو ملتی ہیں۔ تو آپ کے ان 12 سالوں میں، 10 سے 12 سال قریباً یہ ٹینور تھا جب آپ وزیر رہی ہیں، کیا محکمے تھے آپ کے پاس اور کیسی خدمت رہی آپ کے لوگوں کے ساتھ؟ میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا کہ یہاں نور آباد میں سارا کچھ تہس نہس ہوا تھا۔ محکمے کیا کیا تھے آپ کے؟ میرے پاس تو سب سے پہلے میں بنی ڈپٹی منسٹر ایجوکیشن جی۔ اس ٹائم تو یہاں بہت مطلب ایجوکیشن کا کچھ تھا ہی نہیں، سسٹم ہی نہیں تھا، سارا کچھ تہس نہس تھا، سارا انفراسٹرکچر جلائے انہوں نے، نئے اسکول ہم نے تعمیر کیے ہیں۔ اور جو یہاں اس ٹائم ایک وبا پھیلی تھی، لوگ گھروں میں بیٹھتے تھے تو ایگزام خود بخود رزلٹ آ جاتا تھا، اس چیز پہ ہم نے کافی چیک کیا ہے، اس چیز کو ہم نے کافی فوکس رکھا اس چیز کو دور کیا۔ قیوم صاحب اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے، وہ کیبنٹ منسٹر تھے، میں تھی ڈپٹی منسٹر۔ اس کے بعد مجھے فاروق صاحب نے MOSPH اریگیشن فلڈ کنٹرول لیا، تو پانی کی بہت مشکلیں تھیں، کنالیں جو تھی وہ بند پڑی ہوئی تھی، ان کا نام تک مٹایا گیا تھا کاغذوں میں، اس چیز کو ہم نے نئی شروعات کی ہے۔ PHE میں ہم نے کافی، ساگر صاحب اس کے کیبنٹ منسٹر تھے، انہوں نے اس پہ بہت کام کیا، ہم نے مل کے لوگوں کو یہ یقین دلایا اور پانی کی دینے کی کوشش کی، ریزروائر کافی بنائے۔ اس کے بعد میں 2008 سے لے کے 14 تک مجھے عمر صاحب نے سوشل ویلفیئر منسٹر بنایا، اس پہ ہم نے کافی کام کیا۔ آج دیکھیں اولڈ ایج پینشن، وڈو پینشن، اس کو انہوں نے بند کیا اس سرکار نے۔ ہم نے تو ہزاروں تعداد میں نور آباد میں ہی ہم نے 15,000 لوگوں کو، 20,000 لوگوں کو اولڈ ایج وڈو پینشن دیا تھا۔ ہر محلے میں، ہر گاؤں میں، ہر پنچایت میں آنگن واڑی سینٹر ہم نے دیے، ہیلپر دے، ان کا جو باقی نیوٹریشن کے اوپر کام کیا تھا، جو بچے آتے تھے وہاں پہ، وہ ہمارے پاس ایک بہت بڑا چیلنجنگ پروجیکٹ تھا، اس کو ہم نے کمپلیٹ کیا ہے۔ ریہیبلیٹیشن کونسل جو ہمارے پاس تھا، جس میں ڈس ایبل لوگ آتے ہیں، ان کو ویل چیئروں کا سلسلہ جو ہے اس کو دینا پڑتا ہے، اور یہی جو ST کمیونٹی کے لیے ہاسٹلز اور ٹرائبلز کے لیے پیسہ آتا ہے آرٹیکل میں، اس کو ہم نے ST ایریاز کو روڈ کنیکٹیوٹی اس پیسے میں دی، ٹرانسفارمر کی کہیں ضرورت تھی وہ ہم نے دیے ہیں، کافی کچھ کام ہوا ان 6 برسوں میں۔ اگر ہم آج دیکھیں گے مرکزی سرکار یا جموں کشمیر کی جو اس وقت کی انتظامیہ ہے، ان کا کہنا ہے نیا کشمیر،
ایبروگیشن کے بعد ایز اے نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر اس نیا کشمیر میں نیا کیا مل رہا ہے لوگوں کو جو اس وقت سرکار اور انتظامیہ کہہ رہی ہے؟ ان کا جو نیا کشمیر ہے اس میں ڈرگ ایڈکٹس کی تعداد لاکھوں میں پہنچی ہیں. ہر گھر میں ڈرگ ایڈکشن ہو گیا ہے. لوگ نشہ کرتے ہیں, ہمارے نوجوان نشہ کرتے ہیں. اس نئے کشمیر کے دوران فرسٹریشن بہت ملی ہے ہمارے نوجوانوں کو, جاب نہیں ملی, پریشان ہیں وہ لوگ. سوسائڈ آج آپ دیکھیے, میں نے پچھلے مہینے یہاں 3 لوگوں نے خودکشی کی ہے, 3 جوانوں نے خودکشی کی ہے کیونکہ وہ پریشان ہیں. ایک نے کہا میں اولڈ ایج لیتا تھا 1000 روپیہ, وہ بھی سرکار نے بند کیا. آسنور کا ایک لڑکا تھا, تو اس نے خودکشی کی ہے. اسی طرح ہر علاقے میں اگر آپ دیکھیں گے یہ چیزیں دیکھنے کو ملے. آج میں کسی فیس بک پیج پہ پڑھ رہی تھی, ایڈس بیماری جو ہے وہ تعداد آج 50,000 پہنچی ہے. اس نئے کشمیر میں بے روزگاری ملی ہے. اس نئے کشمیر میں لوگوں کی آواز دبائی گئی ہے. اس نئے کشمیر میں جمہوری حق جو لوگوں کا ہوتا ہے, ہر 5 سال, پہلے تو 6 سال ہوتے تھے, لوگ جاتے تھے اپنے ووٹ کا استعمال کرتے تھے, چاہے ان کو کس کو بنانا ہوتا ہے, سکینہ ہی تو بن جاتی, کوئی اور بن جاتا, لیکن لوگ یہ فیصلہ کرتے تھے اپنے ووٹ سے. آج آپ نے اس نئے کشمیر میں پچھلے 19 سے لے کے حق سے لوگوں کو محروم رکھا ہے. یہ آپ کا نیا کشمیر ہے. آج لوگ اپنی آواز نہیں اٹھا سکتے, چاہے وہ ان کا ذاتی ایشو ہے. آج ڈومیسٹک وائلنس اتنا بڑھ گیا. اس علاقے میں لڑکیوں کو اتنی عزت دی جاتی تھی, اگر لڑکی نکلتی تھی تو لوگ دوسرے کو کہتے ہیں کہ اس کو عزت دینا, یہ ہماری بیٹی ہے. اس نئے کشمیر میں کئی بیٹوں نے اپنی ماں کو قتل کیا ہے. اس نئے کشمیر میں کئی باپ نے اپنے بیٹوں کو قتل کیا ہے. اس نئے کشمیر میں زمینوں پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, مکانوں پہ ڈوزر لگ رہے ہیں, بے روزگاری اتنی بڑھ رہی ہے, کرپشن اتنا بڑھ رہا ہے, کوئی کام جو ہے وہ رشوت کے بغیر نہیں ہوتا ہے. یا تو مہینے میں 4 بار افسر بدلیں گے, یا تو 10 سال میں ایک بھی بار نہیں بدلے گا. اس سرکار میں کوئی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. جمہوری حق ختم کیا ہے انہوں نے. اگر ان کو بھروسہ ہے, میں کہتی ہوں, مدبانہ گزارش کرتی ہوں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے, اگر ان کو لگتا ہے ہم نے بہت ڈیولپمنٹ کی ہے, لوگوں کے لیے کافی کچھ کیا ہے, تو آئے الیکشن لڑے, لوگوں سے اس ڈیولپمنٹ کا, اس اپنی کارکردگی کا, اس نئے کشمیر کا معاوضہ مانگے, ان سے ووٹ مانگے اور اپنی سرکار بنائے. اگر انہوں نے کافی کچھ کیا ہے تو کیوں نہیں آتے ہیں, کیوں ڈرتے ہیں اس چیز سے؟ اگر یہ پنچایت کرتے ہیں تو اس سے کیوں نہیں ڈرتے ہیں؟ اگر یہ ULB الیکشن کرتے ہیں اس سے ڈر نہیں ہے, اسمبلی الیکشن سے کیوں ڈر لگتا ہے ان کو؟ اگر انہوں نے کافی کچھ کیا ہے, سب کچھ چینج کیا ہے. کہہ رہے ہیں ہم تیار ہیں, اب یہ ڈیسیجن جو ہے الیکشن کمشنر تک ہے. تیار کہاں ہے؟ اگر تیار ہوتے تو آج تک یہاں 2 الیکشن ہونے چاہیے, لیکن یہاں تو ایک بھی نہیں ہوا ہے. یہ ہے ان کا نیا کشمیر, باقی کچھ نہیں ہے. اس نئے کشمیر نے دکھ اور درد کے سوا جموں کشمیر کے لوگوں کو کچھ نہیں دیا ہے. اچھا, ایک بات اور ہے میم کی, جو اسپیشل سیشن لگنے والا ہے 18 سے 22 تک, 3 آپ کے بھی ممبران ہیں وہاں نیشنل کانفرنس کے, تو کیا جموں کشمیر کے حوالے سے کوئی ٹھوس اقدامات اٹھایا جائے گا, کوئی اچھی بات کی جائے گی جس سے جموں کشمیر کے عوام کو راحت ملے گی؟ کیونکہ جموں والے بھی اب جو ہیں دن بدن آ رہے ہیں سڑکوں پہ, پروٹیسٹ کر رہے ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی پریشان ہیں, کشمیر بھی پریشان ہے. تو پھر اس اسپیشل سیشن کے اندر کیا کچھ ہونا چاہیے؟ نہیں, اسپیشل سیشن تو وہ تو گورنمنٹ کا کام ہے. اسپیشل سیشن کس لیے رکھا گیا وہ ان کی ذمہ داری ہے اور ان کا جورسڈکشن ہے کہ کیوں رکھا گیا اسپیشل سیشن. اور جہاں تک ہمارے 3 MPs کا تعلق ہے, انہوں نے وقتاً فوقتاً جموں کشمیر کی بات کی ہیں. پہلے بھی جموں کشمیر کے ایشوز کے لیے بات کی ہیں, بے روزگاری پہ بات کی ہے, مہنگائی پہ بات کی ہیں. ایک گیس سلنڈر جو 500 میں ملتا تھا آج بھی 1400 میں ملتا ہے. پیٹرول آج ڈرتا ہے بندہ کہ گاڑی نکالے, اس کی سوئی جب پیٹرول کے نیچے آ جاتے انسان کو ڈر لگتا ہے کہ اس کو رکھیں یا بند کر دیں. 100 روپیہ پیٹرول کا لیٹر آپ دیتے ہو. اسی طرح کیروسین آئل کا تو نام نشان نہیں ہے, شوگر کا تو نام نشان نہیں ہے. BPL کارڈ آپ نے ختم کر دیے, APL بھی ریشن اویلیبل نہیں ہوتی ہیں. وہ تو MPs بات کرتے ہیں ہمیشہ, انہوں نے آگے بھی کرتے رہیں گے. اسپیشل سیشن گورنمنٹ کا کام ہے, کیوں رکھا ہے وہ گورنمنٹ کلیئر کرے گی کیوں رکھا ہے اسپیشل سیشن. آخر میں یہ بات پوچھیں گے کہ اگر آنے والے وقت میں, کیونکہ ابھی تو یہ قیاس آرائیاں ہیں کہ پہلے ULB الیکشنز ہوں گے,
پھر یہ بتایا جا رہا ہے نوٹیفیکیشن جو ہم سنتے ہیں جو سوشل میڈیا پر گشت کر رہی ہیں خبریں کہ پھر اس کے بعد پنچایتی الیکشنز ہوں گے، اس کے بعد پھر پارلیمنٹ ہوں گے. لیکن اگر اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں، دیکھیں اگر اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں تو میں یہ جانوں گا کہ سکینہ اتو جی کا کون سا خواب ابھی ہے جو اس نور آباد کانسٹیچوئنسی میں ادھورا رہا ہوگا، یا مزید کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ آتی ہیں، سرکار میں آتی ہے، آپ کی سرکار آتی ہیں، اس میں کیا کچھ رہے گا؟ دیکھیں ایک چیز بتاؤں گی، پہلے یہ سب کچھ کریں گے، الیکشن ڈی ڈی سی، بی ڈی سی، پنچایت، یو ایل بی، سب کچھ، لیکن مائنس اسمبلی الیکشن. اسمبلی الیکشن کرنے کی وجہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں کچھ ملنے والا نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ وقت آئے گا، اللہ تعالیٰ سب سے بہتر حل نکالے گا انشاءاللہ. کرنے تو ہے ان کو، جتنا ڈیلے کریں گے. بی جے پی صدر کہتے ہیں 50 کے پار ہوگا. بی جے پی صدر کو بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے یہاں پہ بھی کب ہونے ہیں، وہ تو اس کو بھی انفارمیشن نہیں ہے اس کو، وہ ایسے ہی بات کر رہے ہیں. 50 کے پار بولتے ہیں ہم لے جائیں گے. منگیرے لال کے حسین سپنے ہیں، وہ دیکھتے ہیں، جب کریں تو کریں. اگر ان کو لگتا ہے 50 لیں گے، 50 پار کریں گے تو کرنے سے پھر کیوں ڈرتے ہیں؟ پھر تو کریں الیکشن، بنائیں اپنی سرکار. لیکن میرا جو آپ نے سوال پوچھا ہے نور آباد کانسٹیچوئنسی کے بارے میں، میرا یہی مقصد رہا ہے پہلے شروع سے لے کے کہ میں نور آباد کی لوگوں کی خدمت کروں. وہ ادھورے خواب جو میرے فادر مرحوم شہید ولی محمد اتو صاحب نے چھوڑے ہیں. اور نور آباد کا علاقہ بہت غریب ہے، آج بھی یہاں بہت غریبی ہیں. جب میں گھروں میں جاتی ہوں وہاں پہ دیکھتی ہوں ماں بہنیں بہت تکلیف میں ہوتی ہیں، غریبی ہوتی ہیں، بچوں کو پڑھا نہیں سکتی ہیں. سب سے بڑی چیز جو ہے نور آباد کے لیے یہاں کے نوجوانوں کا روزگار جو ہے، میں نے پہلے بھی کوشش کی ہے، میں انشاءاللہ آگے بھی کوشش کرتی رہوں گی کہ جتنا زیادہ یہاں روزگار مل سکے. اور جو ان کے مشکلات ہے، چاہے وہ غریبی زیادہ ہے یہاں پہ، کس چیز سے لے کے ہیں، ان چیزوں کو پورا کرنا ہے. اور انشاءاللہ جب وہ ٹائم آئے گا اس ٹائم انشاءاللہ فیصلہ کریں گے کہ جو ادھورے خواب ہیں ان کو کیسے پورا کرنا ہے، وہ وقت پہ انشاءاللہ فیصلہ لیں گے. جی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، اپنا جو قیمتی وقت آپ نے آج دیا. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ آئے، آپ نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا ہے، اپنی بات رکھنے کا موقع دیا ہے. اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. یہ ہمارے ساتھ آج کی مہمان تھی جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کی سینئر لیڈر اور سابق وزیر جموں کشمیر سکینہ اتو جی. ہم نے بچپن میں ایک محاورہ پڑھا تھا اور یہ کہتے بھی آ رہے ہیں کہ تنقید برائے تعمیر. آپ سب کے سامنے ہے کہ تنقید کتنی ہوتی ہے اور اس پر کتنی تعمیر ہوتی ہے، دونوں چیزیں آپ کے سامنے ہیں. لیکن جہاں پر بھی جموں کشمیر کے جس کونے میں بھی ہم گئے، جہاں ہم نے بات کی، چاہے وہ سیاسی صورتحال سے ہو یا زمین سے جڑے معاملات ہو، سبھی لوگوں کا یہ کہنا ہے تب تک کسی بھی چیز کا حل نہیں ہو سکتا ہے جب تک یہاں انتخابات نہ ہو. اس جمہوری عمل کو برقرار رکھنے کے لیے مرکزی سرکار کس طریقے کے ٹھوس اقدامات کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، کب یہاں انتخابات ہوں گے، کیونکہ سب کی نظریں جو ہیں ان انتخابات پر نہیں ہیں. سب کا یہ کہنا ہے، ہر ایک کی زبان پر یہ ہے اسمبلی انتخابات، کیونکہ یہ ایسے الفاظ لگتے ہیں کہ مانو یہ گھر کی بات ہو. اسمبلی انتخابات جس کو ہم کہتے ہیں، اب کب جموں کشمیر کے اندر اس کا بگل بجے گا یہ ضرور ہمیں وقت بتائے گا. نئے پروگرام، نئے مہمان کے ساتھ میں آپ سے دوبارہ روبرو ہوں گا. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.